बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लियो, आप लोगों का जुलाई का महीना कैसा रहेगा? तो जुलाई के महीने में आप लोगों का रुझान इंटरटेनमेंट की तरफ रहेगा, तो इस वजह से कुछ मामलात खराब हो सकते हैं, कुछ चीजें गैर मुस्तहकम हो सकती हैं। तो आप लोगों ने अपनी ज्यादा तवज्जो अपने काम की तरफ देने की कोशिश करनी है। वैसे आप लोग बहुत एनर्जेटिक रहेंगे, पहले से ज्यादा एनर्जेटिक रहेंगे। तो जुलाई के महीने में आप लोग बहुत एनर्जेटिक रहेंगे, जुर्रतमंद रहेंगे, बहादुरी से सारे काम करेंगे, हर जगह पर लीड करेंगे, लाइन लाइट में रहेंगे, अपने दोस्तों में, हल्का अहबाब में सबकी तवज्जो आपके ऊपर रहेगी, सब आपकी बात मानेंगे, आपकी बात सुनी जाएगी, आपकी बातों को अहमियत दी जाएगी। वो तमाम ल्यू लोग जिनकी उम्रें 20 साल, 32, 44 या 56 साल हैं, वो अपनी तालीम के सिलसिले में सफर कर सकते हैं। या वैसे अगर आप वीजा इमिग्रेशन के लिए सफर करना चाहते हैं, तो अगर आपकी उम्र 20, 32, 44, 56 या 68 साल है, तो आप सफर कर सकते हैं, वीजा इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और 5 जुलाई को जब मार्स ट्रांजिट करेगा, तो आप लोगों को अपने करियर के मामलात में थोड़ी रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आपके काम रुकेंगे नहीं। कुछ रुकावटें आ सकती हैं, तो आपने अपने कामों में लगे रहना है, आप इंशाल्लाह कामयाब भी होंगे। और अगर आपके मोहब्बत के रिश्तों की बात करें, तो मोहब्बत के हवाले से जुलाई का महीना आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, बड़ा खुशगवार महीना रहेगा। हाँ, जुलाई के शुरू में आप लोगों को अपने मोहब्बत के रिश्तों में कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है, कुछ हल्के फुल्के मसाइल आ सकते हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि वो मसाइल आपकी अच्छी बातों से, अच्छे ताल्लुकात की वजह से, आपकी अच्छी हिकमत अमली की वजह से वो सारे मसाइल दूर हो जाएंगे। तो यहाँ आपने एक चीज के बारे में मोहतात रहना है कि आपके रिश्तों में कहीं ना कहीं कुछ ईगो इश्यूज हो सकते हैं। तो ये जो अना की जंग होगी, ये आपके और आपके महबूब के दरमियान कुछ उलझने पैदा कर सकती है, कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे, मिड जुलाई के बाद यानी कि 15 जुलाई के बाद हालात बेहतर हो जाएंगे। अगर पहले आपके रिश्तों में कुछ इख्तलाफात थे, कुछ दूरियां आ गई थी, ज़हनी कशमकश चलती रही थी, तनाव खिंचाव का माहौल था, तो ये सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी, हालात बेहतर हो जाएंगे, आप अपने महबूब के करीब आ जाएंगे। वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्ते में हैं, शादी करना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए अब राहें खुल रही हैं, अब रुकावटें दूर हो जाएंगी। अगर कोई रिश्तेदार नहीं मान रहे थे, वालिदैन या घर वाले नहीं मान रहे थे, तो अब 15 जुलाई के बाद हालात बेहतर हो जाएंगे, आपका रिश्ता तय हो सकता है। और जो लोग शादीशुदा हैं, उनके रिश्तों में हल्की फुल्की टेंशन रह सकती है, आपके रिश्तों में कुछ तनाव खिंचाव रह सकता है, तो आप लोगों ने अपनी बोलचाल में मोहतात रहना है। अगर कुछ पहले इख्तलाफात चल रहे थे, तो उन इख्तलाफात को हवा नहीं देनी चाहिए, क्योंकि अगर आप उन इख्तलाफात को हवा देंगे, तो आपका रिश्ता मजीद खराब हो सकता है। और यहाँ भी ऐसा ही है कि जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे, आप लोगों की शादीशुदा जिंदगी भी बेहतर होती चली जाएगी। और हाँ, वो तमाम ल्यू लोग जिन मियाँ बीवी का आपस में झगड़ा चल रहा था और मामला अदालत तक पहुंच गया था, तो 15 जुलाई के बाद उनके हालात भी बेहतर हो जाएंगे। हो सकता है आप खुद ही अदालत से वो केस खारिज करवा लें। वैसे आपकी फैमिली लाइफ अच्छी रहेगी। जुलाई के पहले 15 दिनों में आपके खानदान के लोग, आपके बड़े बुजुर्ग आपको सपोर्ट करेंगे, आपकी बातों को अहमियत देंगे। और जुलाई के महीने में ही आप अपनी फैमिली के साथ कहीं टूर ट्रिप पर जा सकते हैं, किसी लंबे सफर पर जा सकते हैं, आउटिंग पर जा सकते हैं, पिकनिक को जा सकते हैं। और वो तमाम ल्यू लोग जिनके अपने रिश्तेदारों के साथ कुछ इख्तलाफात चले आ रहे थे, तो जुलाई के महीने में आपको कम से कम 2 मौके जरूर मिलेंगे कि आप अपने उन रिश्तों को सुधार सकेंगे, रूठों को मना सकेंगे। और 15 जुलाई के बाद आपको ये मौके मिलेंगे, तो आप लोगों ने अपने रिश्तों को बेहतर बनाने की कोशिश करनी है। घर पर छोटे बहन भाइयों के साथ आपका ताल्लुक बहुत अच्छा हो जाएगा। छोटे बहन भाइयों की तरफ से आपको मोहब्बत मिलेगी, प्यार मिलेगा। और वो तमाम ल्यू लोग जो औलाद के इंतजार में थे, उन्हें औलाद के हवाले से कोई खुशखबरी मिल सकती है। और अगर हम आपकी जॉब, आपके करियर की बात करें,
تو کام کی جگہ پر بوجھ رہے گا، کام آپ کو زیادہ کرنا پڑے گا، کام کی جگہ پر کچھ اپس اینڈ ڈاؤن بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ اور ہاں، اگر آپ اپنی جاب یا کاروبار کے سلسلے میں سفر کرتے ہیں اور وہ سفر آپ جنوب کی طرف کریں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ ویسے جولائی کے مہینے میں کچھ انلیگل قسم کے کام، کچھ غیر قانونی قسم کے کاموں کی طرف بھی آپ کو کھینچا جا سکتا ہے، تو یہاں اس معاملے میں بھی آپ نے بہت محتاط رہنا ہے، کیونکہ غیر قانونی کام آپ کے لیے اس وقت کسی بڑے خطرے کو دعوت دے سکتے ہیں، تو اس معاملے میں آپ نے محتاط رہنا ہے۔ ویسے آپ لوگ اپنے کاموں میں ایفیشینٹ رہیں گے، رکے ہوئے کام مکمل ہو سکیں گے، کام کی جگہ پر آپ کو ترقی مل سکتی ہے، آپ کو عزت ملے گی۔ ہو سکتا ہے کہ جولائی کے مہینے میں آپ کو کچھ ایسے کام دیے جائیں جو آپ کے کام سے ہٹ کے ہوں، کچھ نئی ذمہ داریاں دی جا سکتی ہیں۔ تو اگر کام کی جگہ پر آپ کو کچھ نئی ذمہ داریاں ملیں تو آپ نے ان سے پیچھے نہیں ہٹنا، ان نئی ذمہ داریوں کو آپ نے ایکسپٹ کرنا ہے، ویلکم کہنا ہے، کیونکہ آنے والے دنوں میں یہی نئی ذمہ داریاں آپ لوگوں کے لیے ترقی کی وجہ بنیں گی۔ اور وہ تمام نیو لوگ جو جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے لیے کچھ اچھی، کچھ بہتر اپرچونٹیز بھی نظر آ رہی ہیں۔ تو اگر آپ جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں، کسی نئے سیکٹر میں جانا چاہتے ہیں، تو اب آپ لوگوں کے لیے نئے راستے کھل رہے ہیں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کے لیے بھی نئی راہیں کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور وہ تمام نیو لوگ جو اپنے گھروں سے دور دوسرے ملکوں میں کام کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے بھی نئی راہیں کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ وہ تمام نیو لوگ جو کسی دوسرے ملک میں کوئی کاروبار چلا رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ اب جولائی کے مہینے میں آپ لوگوں کو بہت اچھی ڈیلز مل سکیں گی۔ آپ لوگ اپنی ذہانت سے، اپنی بصیرت سے اپنے کاروبار کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں۔ کام کی جگہ پر کچھ مخالفین بھی آپ کو پریشان کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن کمال بات یہ ہے کہ آپ ہمیشہ کی طرح سب کو شکست دے دیں گے۔ اب آپ کے مخالفین بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ اور وہ تمام نیو لوگ جو کسی نئے سیکٹر میں کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی وقت اچھا ہے۔ اب آپ کوئی نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں، آپ لوگ ایک مختلف سیکٹر میں کام شروع کر سکتے ہیں۔ اور جولائی کے مہینے میں آپ کی انکم اچھی رہے گی۔ اگر آپ نے قرض لیا ہوا تھا تو وہ آپ قرض ادا کر پائیں گے۔ کاروباری لوگوں کو بہت زیادہ پروفٹ ہوگا، آپ لوگوں کو اچھی اچھی ڈیلز ملیں گی، زیادہ پیسہ کما سکیں گے، آبائی جائیداد میں سے حصہ مل سکتا ہے۔ اگر خاندانی جائیداد کے حوالے سے کوئی جھگڑا چل رہا تھا تو وہ جھگڑا حل ہو جائے گا، آپ کو وہاں سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ غیر متوقع ذرائع سے، ان ایکسپیکٹڈ سورسز سے آپ لوگ پیسہ کما سکتے ہیں۔ کوئی رکی ہوئی پھنسی ہوئی رقم آپ کو مل جائے گی۔ اگر آپ شیئر مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لاٹری کا ٹکٹ خرید کے رکھتے ہیں تو لاٹری لگ سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کے لیے احتیاط یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کاروبار کے معاملے میں جو بھی فیصلہ کرنا ہے، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہے۔ دوسروں کی باتوں میں آ کر آپ نے کوئی بھی کام نہیں کرنا۔ تو کاروبار کے حوالے سے آپ لوگوں کا جولائی کا مہینہ بہت اچھا مہینہ رہے گا، ایک آئیڈیل مہینہ رہے گا۔ اور وہ تمام نیو لوگ جو اپنے کاروبار کے حوالے سے کوئی نئی سکل سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کورس کرنا چاہتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے بھی وقت بہت اچھا ہے۔ جولائی کے مہینے میں اسٹوڈنٹس کی توجہ ادھر ادھر کے کاموں میں زیادہ رہے گی، تو آپ لوگوں کے لیے مشورہ یہی ہے کہ میڈیٹیشن کریں، فوکسڈ رہنے کی کوشش کریں۔ اور جولائی کے مہینے میں صحت آپ کی اچھی رہے گی، لیکن مہینے کے آخر میں آپ کی جو ریزسٹنس پاور ہے، آپ کا جو امیون سسٹم ہے، وہ تھوڑا کمزور پڑ جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے اپنی ڈائٹ کو بہتر رکھنا ہے، کیونکہ اگر آپ کا امیون سسٹم کمزور ہوا تو کوئی بھی بیماری آپ کے اوپر اٹیک کر سکتی ہے۔ تو آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ اور اگر آپ کوئی بڑے فیصلے کرنا چاہتے ہیں، کوئی اہم فیصلے کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ کچھ اہم نمبرز ہیں، کچھ اہم ڈیٹس ہیں۔ آپ لوگ اگر ان ڈیٹس میں وہ فیصلے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو لازمی کامیابی ملے گی۔ اور وہ نمبرز ہیں 1، 7، 8، 10، 11، 15، 22 اور 25۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔